الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم رب زدني علما. آمين. آنے جانے کا کھیل جاری ہے، کوئی کیا جانے کس کی باری ہے. حاضرین جمعہ، قابل قدر نوجوانان اسلام، عزیز بچوں، بزرگوں، پردہ نشین، میری مائیں اور بہنیں، ہر قسم کی تعریف، توصیف، حمد و ثنا، عظمت و کبریائی، بڑائی، بزرگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق و سزاوار ہے، جو ہم سبوں کا خالق، مالک، رازق اور پالنہار ہے. بعد درود و سلام نازل ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے تمام انبیاء علیہ السلام پر، خصوصاً بالخصوص ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر رب العالمین کروڑہا درود و سلام کی فل نچھاور فرما. اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. معزز سامعین کرام و حضرات جمعہ، جو میں آپ لوگوں کے درمیان جو موضوع لے کر کے آیا ہوں وہ موت کی یادیں کہہ سکتے ہیں. موت کی یادیں میرے دوستوں، دنیا کی ہر چیز کے لیے آدمی انکار کر سکتا ہے. بہت ایسے لوگ ملیں گے آپ کو جو اللہ کا بھی انکار کر بیٹھتے ہیں، دین اسلام کا بھی وہ انکار کر بیٹھے ہیں، لیکن دنیا کے آپ کسی کونے اور کسی خطے میں آپ چلے جائیں، مشرق و
मगरिब में चले जाए, शुमाल और जुनूब में चले जाए, किसी माँ ने आज तक ऐसा बेटा जमा ही नहीं कि वो मौत का इनकार कर सके। मौत का इनकार कोई नहीं कर सकता है। मेरे प्यारे साथियों, हमें भी मालूम है, आपको भी मालूम है, पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के खित्ते खित्ते के अंदर आप जा करके पता कर ले मेरे प्यारे साथियों, मौत से किसी का इनकार नहीं। आज तक अगर मैं ये कह दूं कि आज तक किसी माँ ने ऐसा बेटा जमा ही नहीं कि वो मौत का इनकार कर सके, मेरे प्यारे साथियों, सबों को मालूम है कि हम दुनिया के अंदर आए हैं, हम इस दुनिया को छोड़ करके हमें जाना पड़ेगा। हम आए हैं तो दुनिया को हमेशा हमेशा अलविदा कहना पड़ेगा, दुनिया को छोड़ करके जाना पड़ेगा। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के नबी इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत लगी हुई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत लगी हुई है। प्यारे नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत लगी हुई है। एक अंसारी सहाबी आते और अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं, पूछते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया का सबसे होशियार और सबसे चालाक आदमी कौन है? ऐ अल्लाह के नबी, दुनिया का सबसे होशियार और चालाक आदमी कौन है? अल्लाह के नबी इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि दुनिया का सबसे होशियार और चालाक आदमी वो है। कौन है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है कि वो दुनिया के अंदर रह करके मौत को कसरत से याद करे, मौत को ज्यादा याद करे और आखिरत की तैयारी करे, आखिरत को संवारने में लगा रहे, आखिरत को बनाने में, आखिरत को खूबसूरत बनाने में लगा रहे। यानी वो दुनिया के अंदर मौत को भी याद करे, कसरत से मौत को याद करे और आखिरत को बनाने और संवारने में लगा हुआ रहे। मेरे नौजवान साथियों, मेरे प्यारों, आज ये जुमा का मुबारक दिन है, मस्जिद भरी हुई है। नौजवानों, दिल पर हाथ रख करके बताओ, क्या जो है ज़ुहर की भी कल नमाज हुई थी, असर की भी कल नमाज हुई थी, जुमेरात के दिन मगरिब की और इशा की नमाज भी पढ़ी गई और फजर की नमाज आज जुमा का दिन है। फजर की नमाज में मेरे प्यारे साथियों, चंद अफराद ही, चंद ही मुसल्लियान मस्जिद को आए थे। मेरे प्यारे साथियों, किस गफलत में आप सरशार हो, किस गफलत में आप डूब करके जिंदगी बसर कर रहे हो, जिंदगी गुजार रहे हो, हमें मालूम नहीं। मेरे प्यारे साथियों, मेरे दोस्तों, नौजवान आज पूरी रात भर मोबाइल के चक्कर में गेम खेल करके पूरी रात गुजार देते हैं और सुबह 10 बजे उठते हैं। नौजवान इस्लाम, मेरी माँ बहनों, अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात में सोया करते थे, अल्लाह के हबीब जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात में सोने के लिए अल्लाह के हबीब इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बिस्तर पर जाया करते थे, तो अल्लाह के नबी ये दुआ पढ़ करके अल्लाह के नबी सोया करते थे, अल्लाहुम्मा बिइस्मिका अमूतु व अहया। मेरे नौजवान साथियों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी अल्लाह के नाम के साथ में जीता व मरता हूँ। मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारों, मेरे भाइयों, आप बिस्तर पर जाते हो, मोबाइल लेकर के जाते हो, आधी रात तक आप मोबाइल चलाते हो, मोबाइल चलाने के बाद आधी रात के बाद
जब आप सो जाते हैं मेरे दोस्तों तो आप गौर करना और सोचना कि सुबह हुई, सुबह हमारी आँख खुलेगी या ना खुलेगी, या फिर कल हमारी जनाजे की नमाज पढ़ी जाएगी कब्रिस्तान में या मस्जिद में पढ़ी जाएगी, जहाँ पढ़ी जाएगी। मेरे प्यारों, हम और आप समझते नहीं है, मोबाइल में पूरी रात भर ही नौजवान गुजार देते हैं, लेकिन इनको मस्जिद में आने की तौफीक ही नहीं होती है। लोगों, आज जब जुमे की नमाज पढ़ चुके हो, पढ़ने के बाद जब जुमे की नमाज हो जाए, इमाम की इक्तिदा में जब आप नमाज पढ़ने के बाद कब्रिस्तान चले जाना। और लोगों, बड़े बड़े वहां पहलवान सोए हुए हैं, बॉडी बिल्डर आदमी सोए हुए हैं, मालदार आदमी सोए हुए हैं, पैसे वाले आदमी भी सोए हुए हैं, गरीब भी सोए हुए हैं, मालदार भी सोए हुए हैं। जाना करके अपनी निगाह और नजर को दौड़ा करके देखना कि इस कब्रिस्तान के अंदर छोटे छोटे बच्चे भी सोए हुए हैं। मेरे नौजवानों, इस मौत की कोई गारंटी नहीं, मौत कह करके नहीं आया करती है, कहां पर आ जाएगी, क्या कैफियत होगी, क्या हाल होगा, किसी को मालूम नहीं, ना मुझे मालूम, ना आपको मालूम। मेरे प्यारे साथियों, इसीलिए अल्लाह के नबी इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, और लोगों, कब्रों की ज़ियारत किया करो, कब्रों को जाया करो, कब्रिस्तान में जाया करो। और जब आप टूटी फूटी कब्रों को देखेंगे, ढही हुई कब्रों को देखेंगे, तो आपको आखिरत याद आएगी, मौत याद आएगी। मेरे भाइयों, ये सोचेंगे कि ये हमारे साथ थे, ये नौजवान, ये बूढ़े, ये बुजुर्ग हमारे बाप दादा इस कब्र के अंदर लेटे हुए हैं, और आखिरत आपको याद आएगी। फइन्नहा तुज़क्किरुकुमुल आखिरह, कब्रिस्तान की ज़ियारत किया करो, इसलिए कब्रिस्तान की ज़ियारत करने से आखिरत याद आती है। मेरे दोस्तों, मेरी बातें आप लोगों को समझ में नहीं आएंगी, मेरी बातों को समझते नहीं हो, समझ नहीं आती है। मेरे भाइयों, इन्हीं हाथों से और करने के, इन्हीं हाथों से कितने जो है लोगों के ऊपर, जनाजे के ऊपर, मैयत के ऊपर आपने इन्हीं हाथों से मिट्टी डाली है मेरे दोस्तों। और इन्हीं आंखों से कितने जो है मैयत को देखी है, जिस मैयत ने बेटे को जो है बाप से अलग कर दिया, मेरे भाइयों, बीवी को बेवा कर दिया, छोटे छोटे प्यारे बच्चे को यतीम कर दिया। इन आंखों से ऐसी ऐसी भी मौतें आप देख चुके हो। मेरे दोस्तों, इन कंधों पर जरा गौर करो, इन्हीं कंधों पर उठा करके, नहला करके, गुस्ल देने के बाद आप कब्रिस्तान को, मैयत को ले जाते हो, कब्रिस्तान तक मैयत को ले जाते हो। नौजवानों, फिर जनाजे की नमाज पढ़ी जाती है, इन्हीं पाँव से चल करके कब्रिस्तान जाते हो, और कब्रिस्तान में नमाज जनाजा पढ़ी जाती है। हमारे यहाँ ये रिवाज है कि हम कब्रिस्तान में जगह है इसलिए नमाज पढ़ लेते हैं, वरना बाहर में मस्जिद में नमाज जो है, जनाजे की नमाज, कहीं जो है ग्राउंड होता है वहां पर नमाज जनाजा पढ़ी जाती है। मेरे भाइयों, हम लोग अहले देहात वाले, जगह की कमी है इसलिए वहां पर अच्छी जगह होती इसलिए हम वहां नमाज अदा कर लेते हैं, नमाज पढ़ लेते हैं। और लोगों, मेरी बात अगर समझ ना आए तो अपने इन हाथों पर गौर करना, इन पाँव पर गौर करना, इन कंधों पर गौर करना, इन आंखों पर गौर करना कि इन आंखों ने कैसे कैसे मौतें देखी है। मेरे पीर, मेरे प्यारे साथियों, मौत मेरे भाइयों, हम आए, हमारे आने का जरिया हमारे बाप था। मेरे भाइयों, हम अपने बाप के जरिए आए। मेरे बाप, मेरे दादा परदादा के जरिए, और मेरे दादा परदादा के जरिए आए। नौजवानों, इन जुमलों पर गौर कर लो। मेरे भाइयों, तरतीब से दुनिया के अंदर आए हैं मेरे भाइयों, लेकिन मेरे प्यारों, जब हम इस दुनिया के अंदर आए, तरतीब से आए हैं, लाइन से आए हैं मेरे दोस्तों। लेकिन जब हम इस दुनिया से जाएंगे, बाप अभी जवान है, अभी 30-35 साल का उम्र को पहुंचाए, 30 से 35 साल की उम्र अभी बाप की हुई है, बेटा अभी 18 साल का जवान है मेरे प्यारे साथियों। लेकिन मौत जब आती है बगैर तरतीब से आती है। माँ के पेट में बच्चा मर जाता है, छोटे बच्चा है, 10 साल का है, 12 साल का है, 15 साल का, 18 साल का बच्चा इस
اس دنیا کو چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، موت جب آتی ہے تو کوئی بہانہ جو بیماری کے ذریعے آتی ہے، اور لوگوں اور نوجوانوں غفلت میں سرشار ہو کر کے زندگی نہ گزارو، غفلت میں کب تک پڑے رہو گے؟ میرے پیارے ساتھیوں، میرے پیاروں، ممتا سے لبریز میری ماں اور بہنوں، کان کھول کر کے سن لو میرے دوستو، اللہ کے نبی امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اور لوگوں موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، موت کو یاد کرو کہ تمہاری لذتیں ختم، یہ موت ایسی چیز ہے جو تمہاری لذت کو ختم کر دے گی، تم سے دور کر دے گی، اس لیے موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ کہاں پر ہماری موت ہو جائے گی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس کے اندر بیان فرماتا ہے، وما تدری نفس بأي أرض تموت۔ لوگوں، آج ہم یہاں ہیں میرے بھائیوں، کتنے ایسے نوجوان ہیں جو باہر ہے، اس کی ملتی ہوئی جو ہے وہ مر جاتا، ان کا انتقال باہر جا کر کے ہو جاتا ہے۔ اور لوگوں، ابھی سعودی عرب حج کرنے عمرہ کرنے کے لیے گئے تھے، اور مکہ سے جب مدینہ کے لیے روانہ ہوتے ہیں، 43 لوگوں کی اچانک سے موت ہو جاتی ہے۔ اس زمین پر کس کی موت ہوگی؟ وما تدری نفس بأي أرض تموت۔ اس زمین پر مرو گے، ہمارا حال کیا ہوگا؟ کوئی پانی دینے والا بھی ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نوجوانوں، میرے پیاروں، میری پیاری ماں بہنوں، غور کر کے سن لو، اس زمین پر مرو گے، کہاں مرو گے؟ ہم گھر سے نکلتے ہیں، ہم کام کرنے کے لیے میرے بھائی جاتے ہو سکتا ہے بس ایکسیڈنٹ میں آپ کی موت ہو جائے، اور لوگوں موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، اور آخرت کو سنبھالنے کی فراغ و تیاری میں رہا کرو، اور لوگوں نوجوانوں غفلت میں رہ کر کے زندگی نہ بسر کرو، زندگی نہ گزارا کرو۔ وما تدری نفس بأي أرض تموت۔ کسی کو معلوم نہیں، یہ معلوم ہے کہ ابھی ہمارے پاس 10 لاکھ روپے ہے، ابھی جو ہے گھر کی بنیاد ڈالی ہے، پیلر لے کر کے میں گھر اٹھایا ہوں۔ میرے بھائیوں، یہ میں مثال دے رہا ہوں میرے دوستوں، آپ نے گھر اٹھایا، ابھی کئی پیلر آپ کے تیار ہو چکے ہیں، بس جو ہے گھر کی ڈھلائی بھی نہیں ہو پائی ہے، گھر میں رہ بھی نہیں پائے ہو۔ میرے دوستوں، آپ کا وقت ہو گیا ہے، جو اللہ رب کریم نے آپ کو وقت دیا ہے وہ مقرر ہو چکا ہے، وہ پورا ہو چکا ہے، مقررہ وقت پورا ہو چکا، آپ نے اس دنیا کو چھوڑ دی۔ میرے بھائیوں، گھر کے اندر رونا دھونا شروع، نوجوانوں، میری ماں بہنوں اور عزیز بچوں، پیارے ساتھیوں، بول کرو میرے پیارے ساتھیوں، میرے پیاروں، اللہ کی حبیب امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر بھی موت آتی ہے۔ موت جب آتی ہے، آپ کے گھر کے اندر بھی موت نے تہلکہ مچا دیا۔ اللہ کے نبی امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 6 بچوں کو، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنے 6 بچوں کو دفن کیا۔ میرے نوجوانوں، غور کرو، یہ موت کب آئے گی، کہاں آئے گی، کس زمین پر آئے گی، ہم کہاں ہوں گے، کوئی ہمارے ساتھ، کوئی ہمارا اپنے ہوں گے یا نہ ہوں گے، ہم گھر میں ہوں گے، باہر میں ہوں گے، کس زمین پر ہوں گے، کسی کو معلوم نہیں۔ اس لیے موت کی جو ہے تیاری کرو، آخرت کو سنوارنے کی تیاری کرو، موت آنے سے پہلے آخرت کی تیاری کرو، اور موت کو ہمیشہ یاد کیا کرو میرے بھائیوں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، اور لوگوں تم اس غفلت میں نہ رہو، کل نفس ذائقۃ الموت۔ اے دنیا کے مسلمانوں، اے دنیا کے لوگوں، اے دنیا کے تمام لوگوں، سنو، کل نفس ذائقۃ الموت۔ اے دنیا کے چپے چپے کے اندر رہنے والوں اور بسنے والوں، سنو، موت سے تو کسی کو رشتہ داری نہیں ہے، موت سے تو کسی کو یاری نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی موت آئے گی۔ ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، موت کا مزہ چکھنا ہے۔ موت سے کو تم پسند کرو یا نہ کرو، موت سے تم بھاگو، جہاں بھاگنا چاہتے ہو بھاگ کر کے جاؤ۔ اللہ رب کریم نے بیان فرمایا، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ۔ اور لوگوں، بھاگو بھاگو، جہاں بھاگنا ہے جہاں بھاگو، بھاگ کر کے تو دکھا
उठाओ, मौत तुम्हें वहां आकर के पकड़ लेगी। मौत से तुम नहीं भाग सकते हो। हाँ, अगर तुम बक्से और संदूक के अंदर घुस जाते हो, वहां भी तुम्हें मौत आकर के पकड़ लेगी। पहाड़ के चोटी पर चढ़ जाते हो, मौत के डर से मौत वहां भी तुम्हें आकर के दबोच लेगी। मौत वहां भी तुम्हें आकर के पकड़ लेगी। मौत से तुम भाग नहीं सकते हो। अल्लाह सुबह कुरान मुकद्दस के अंदर बयान फरमाता है, कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफिरून फइन्नहु मुलाक़ीकुम। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए, आप कह दीजिए, जिस मौत से तुम जो है, जिस मौत से तुम भाग रहे हो, फइन्नहु मुलाक़ीकुम, वो मौत तुमसे मुलाकात करके रहेगी, वो मौत तुम्हें आ पहुंचेगी। हाँ, जहां जाना है जाओ, मौत से तुम्हारी कोई रिश्तेदारी नहीं, कोई नाता और कोई रिश्ता नहीं। रब्बे काबा की कसम, दुनिया के जिस खित्ते में छिपना चाहते हो छिप जाओ मेरे भाइयों, मौत तुम्हें पकड़ लेगी। मौत से तुम नहीं भाग सकते हो, मौत तुम्हारे पास आ पहुंचेगी। मौत तुमसे फइन्नहु मुलाक़ीकुम, मौत तुमसे मुलाकात करके रहेगी। मौत से तुम नहीं भाग सकते हो, मौत से नहीं भाग सकते हो मेरे दोस्त। इसीलिए कहने वालों ने क्या खूब कहा है, तुझे पहले बचपन में बरसों खिलाया, जवानी में फिर तुझको मजनू बनाया, बुढ़ापे ने फिर आके क्या क्या सताया, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये मरदे की जा है तमाशा नहीं है। और नौजवानों, यहाँ इबरत करने की जगह है। अगर अल्लाह की अगर किसी को हमेशा जिंदगी मिलती तो मेरे प्यारे साथ जो अल्लाह के नबी इमाम कायनात सैयद सकलैन जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया को कभी नहीं छोड़ती, आप पर कभी मौत नहीं आती। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के नबी इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं और सहाबे किराम से पूछते हैं, और मेरे जाने साथियों बताओ तुम मौत को कितना करीब देखते हो। सहाबे किराम बैठे हुए हैं, हे अल्लाह के नबी, हम इतना करीब देखते कि अभी ज़ोहर की नमाज पढ़ी है और असर की नमाज पता नहीं कि पढ़ पाऊंगा या नहीं पढ़ पाऊंगा, असर की नमाज पढ़ पाऊं या ना पढ़ पाऊं, या फिर हमारे जनाजे की नमाज पढ़ी जाएगी। अल्लाह के हबीब इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, और मेरे जाने साथियों सुनो, और मेरे जाने साथियों सुनो, हाँ, ज़ोहर की नमाज 4 रकत फर्ज है, अभी जो है 4 रकत पूरी हो गई है, 1 2 3 4 रकात पूरी पढ़ ली है, और अभी पूरी पढ़ने के बाद सारी दुआएं भी पढ़ी जा चुकी हैं, और पढ़ी जाने के बाद अभी इमाम साहब या भी कोई सलाम फेरे, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अभी एक ही तरफ सलाम फेरा है, अभी दूसरी तरफ फेरने वाला है। मेरे प्यारे साथियों, यहाँ भी अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मैं मौत को इतना करीब देखता हूँ कि हो सकता है कि एक ही जानिब में सलाम फेरूं और दूसरी जानिब फेर ना सकूं, मलकुल मौत आ जाए और मैं इस दुनिया को हमेशा के लिए छोड़ करके चला जाऊं। मेरे प्यारो, आप मेरे अपने हैं, मेरे इस्लामी भाई हैं, मेरे नौजवानों, गौर करो इन जुमलों पर गौर करो और आखिरत की संवारने और आखिरत को बनाने की मेरे प्यारे साथियों तैयारी करो, दिलो जान से लग जाओ। जिस तरह दुनिया के अंदर आप बिल्डिंग के लिए, घर को अच्छे जो है बनाने के लिए कि हम 2 मंजिले 3 मंजिले इमारत के अंदर रहेंगे, दिनों रात एक कर देते हो, हाँ मेहनत तो मजदूरी भी करो, काम काज भी करो, लेकिन आखिरत को भी संवारने की फराख में लगा रहा करो। अल्लाह के नबी इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब मौत आती है, ओ लोगों, इमाम कायनात है, इमामुर रसूल, इमामुल अंबिया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब मौत
آتی ہے میرے دوستوں، جب موت آتی ہے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا بیان ہے، بیان کرتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پانی کا ایک پیالہ رکھا ہوا تھا، آپ کے اوپر شدید بخار سے آپ جو ہے لڑ رہے ہیں، شدید بخار کے عالم میں امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، شدید بخار کے عالم میں اللہ کے نبی امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کبھی اللہ کے نبی اٹھتے ہیں، کبھی اللہ کے نبی بیٹھتے ہیں، آپ بے ہوش ہو جاتے ہیں، اللہ کے نبی امام کائنات کہتے ہیں اے میری خاتون ام المومنین سے کہتے ہیں اے عائشہ میرے لیے مسواک لے کر کے آؤ، امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا مسواک لے کر کے آتی ہے، اللہ کے نبی امام کائنات جب اپنے زبان مبارک پر دانت سے مسواک کو چبانا چاہتے ہیں، اللہ کے نبی کو موت نے اتنا کمزور کر دیا ہے کہ اپنے ان مبارک دانتوں سے بھی مسواک کو چبا نہیں پا رہے ہیں، اللہ کے حبیب امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیارے ساتھ کو جب چبا نہیں پاتے ہیں، امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا مسواک کو لیتی ہے اور اپنے دانتوں سے چبا کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امی عائشہ دیتی ہے، اللہ کے نبی مسواک کرتے ہیں اور اللہ کے نبی پڑھ رہے ہیں ان للموت لسکرات، ان للموت لسکرات، یقیناً موت میں بڑی سختیاں ہوتی ہیں، موت میں بڑی سختیاں ہوتی ہیں، اور اللہ کی نبی امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور لوگوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کو چھوڑ دی، میرے پیارے ساتھیوں اللہ کے حبیب امام کائنات کا انتقال ہو جاتا ہے، ابو بکر آتے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو خبر دی جاتی ہے، میرے دوستوں حضرت عمر ماننے کے لیے بھی تیار نہیں کہ اللہ کے نبی کا انتقال کیسے ہو سکتا ہے، میرے پیارے ساتھیوں فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کو اتنا غمگین ہوتی ہے، کہتی ہے کہ میں اتنا جو ہے کم صدا ہوتی ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کہ کہتی ہے کہ میرے غم کو اگر کسی پہاڑ کے اوپر رکھ دیا جائے تو میرے غم کی وجہ سے پہاڑ بھی چکنا چور ہو جائے، میرے دوستو میرے پیاروں ذرا غور کرو، یقیناً موت میں بڑی سختیاں ہوتی ہے، موت میں بڑی سختیاں ہوتی ہیں، اس لیے موت کی آخرت کی تیاری کرو اور موت کو یاد کیا کرو، فَإِن فُزُورُ الْقُبُورِ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُكُمُ الموت، اگر کسی کو جو ہے دوستوں کسی کو اگر جو ہے بات دل میں نہیں گڑتی ہو تو جمعے کی نماز کے بعد قبرستان کے لیے رواں دوا ہو جاؤ، قبرستان کے اندر جاؤ، دیکھو گاؤں کے چھوٹے موٹے بچے بھی مدفون ہیں، بڑے مدفون ہیں، بڑے بڑے نیتا مدفون ہیں، بڑے بڑے گاؤں کے چودھری جن کی باتیں جو ہے بستی کے اندر چلا کرتی تھی، لوگ کاٹ نہیں پایا کرتے تھے، ویسے ہستیاں بھی قبرستان کے اندر سکون سے پڑے ہوئے ہیں، نوجوانوں میرے بھائیو جاؤ، میری ماں بہنوں آخرت کی تیاری کرو، اسی میں کامیابی و کامرانی ہے، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں قل فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، اور لوگوں دنیا کے اندر ایک اجنبی اور ایک مسافر کی طرح رہو اور اپنے آپ کو قبر والوں میں شمار کرو، آج ہم اتنا مٹر گستیاں کرتے ہیں، مسجد تو اتنی بڑی ہم نے بنا دی، اور لوگوں فجر میں یہ مسجد پوری کی پوری خالی رہتی ہے، نوجوانوں غور کرو، میرے بھائیوں اللہ رب کریم سے دعا کرتے ہیں رب العالمین ہم سبوں کو موت کو کثرت سے یاد کرنے کی توفیق عطا فرما اور آخرت کو بہتر سے بہتر بنانے کی توفیق عطا فرما، رب کریم اے میرے پاک پروردگار عالم جو یہاں پر باتیں ہوئی ہیں رب کریم ہم سب کو ان باتوں پر پوری عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین، تقبل یا رب۔